अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। जिन मेरी बहनों के औलाद नहीं हैं और वो औलाद नरीना के लिए ख्वाहिशदा हैं, बहुत कोशिशें, बहुत दवाइयाँ, बहुत इलाज आपने करा लिया है, करा करा कर के आप थक गई हैं। तो मैं आज आपके लिए एक ऐसा क़ुरआनी वजीफ़ा लेकर के हाज़िर हुआ हूँ कि जिसको करने के बाद बहुत सारे बे औलादों को अल्लाह ताला ने औलाद नरीना अता फ़रमाया है। ये ऐसा अमल, ये ऐसा वजीफ़ा है जो कुरान मजीद के अंदर से, और आप जानती हैं कि कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला की मुक़द्दस किताब है। कुरान पाक परवरदिगार की वो नाजिल करदा किताब है जो हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। दुनिया की कोई भी किताब कुरान पाक के मुकाबिल नहीं। कुरान पाक तमाम किताबों में सबसे अफजल है। कुरान पाक की तरह दुनिया में कोई और किताब नहीं है। आसमानी किताबें और भी आईं, मगर उनमें लोगों ने घटा बढ़ा कर उनका वक़ार को ज़ाय कर दिया, मगर ये वो कुरान मजीद है जिसकी ज़िम्मेदारी ख़ुद परवरदिगार ने ली और कहा कि कुरान पाक नाजिल भी मैं कर रहा हूँ और इसकी हिफाजत भी मैं करूँगा। तकरीबन 1450 साल से भी ज़्यादा का अरसा हो गया, मगर कुरान मजीद के एक ज़ेर ज़बर पर भी कोई फ़र्क ना ला सका। इसकी वजह यह है कि परवरदिगार ने खुद अपने इस कलाम की हिफाजत करने की ज़िम्मेदारी ली है, और जिसको परवरदिगार बचाना चाहे, सारी दुनिया की ताकत मिलकर भी उसको नहीं मिटा सकती। हम डॉक्टरों से दवाइयाँ लेते हैं, हम तबीबों से इलाज कराया करते हैं, हम हकीमों के पास जा जाकर अपना वक्त भी ज़ाय करते हैं, अपना पैसा भी कुर्बान करते हैं। किस लिए? अपनी औलाद के लिए, नेक औलाद के लिए, बेटा या बेटी की ख्वाहिश के लिए। हम तरह तरह की मंसूबों में, प्लानिंग में फंस जाया करते हैं। और ये तो अगर आप मुसलमान होंगे तो आपका बखूबी ये तो अक़ीदा होगा कि औलाद न किसी डॉक्टर के यहाँ से मिलती है, औलाद न किसी तबीब के यहाँ से मिलती है, औलाद न किसी हकीम के यहाँ से मिलती है। औलाद जो मिला करती है वो परवरदिगार के यहाँ से मिला करती है। ये आपका खूब मुत्तफ़िक़ा अक़ीदा होगा अगर आप मुसलमान होंगे तो। मगर जब औलाद अल्लाह के यहाँ से मिलती है तो फिर हम डॉक्टरों के पास जाते क्यों हैं, तबीबों के पास जाते क्यों हैं, हकीमों के पास जाते क्यों हैं? तो इसलिए डॉक्टर, तबीब और हकीमों के पास जाया करते हैं क्योंकि हम अपनी बीमारियों का इलाज कराते हैं। औलाद तो अल्लाह ही के यहाँ से मिलेगी, मगर अल्लाह ताला ने इनको हमारे लिए एक ज़रिया बना कर के भेजा है कि जाइए इलाज कराइए, औलाद देने वाला मैं हूँ, जाइए तवीज़ात लीजिए, औलाद देने वाला मैं हूँ। मगर हमने कभी ये नहीं सोचा कि जब ये हमारे लिए ज़रिया हैं तो हम ज़रिया अपने लिए क्यों ना, जब अल्लाह ताला हमें डॉक्टरों को ज़रिया बनाकर, हकीमों तबीबों को ज़रिया बनाकर भी हमें औलाद दे देता है, तो फिर हम क्यों ना उसी के कलाम को पढ़कर, उसी के कुरान को पढ़कर उसी से औलाद मांगे। तो हमारे लिए कुरान भी तो एक अच्छा ज़रिया बन सकता है। हम कुरान पाक को भी तो अपने लिए बहुत अच्छा ज़रिया बना सकते हैं। इससे अच्छा ज़रिया हमें और कहाँ मिलेगा, किधर मिलेगा? इसलिए कुरान पाक को पढ़ें। कुरान पाक की बहुत सारी आयत, बहुत सारे रुकू, बहुत सारी जो है सूरतें इस बात पर मुश्तमिल हैं कि जिनको पढ़ने के बाद परवरदिगार औलाद स्वालिह अता फ़रमाया करता है। आपने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़या सुना होगा, आपने हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह का वाक़या सुना होगा कि हमारी तो 2-2 साल, 10-10 साल, 5-5 साल शादी को हुए हों और अगर औलाद ना हो तो हम नाउम्मीद हो जाया करते हैं। अल्लाह की बारगाह से हम नाउम्मीद हो जाया करते हैं कि अब हमारे औलाद नहीं होगी, अब हमारे औलाद नहीं होगी। इन बुज़ुर्गों की आपने दास्तान को नहीं सुना? 90 साल, 120 साल, बहुत सारी रिवायतों में ये बात वाक़ई है कि इतनी उम्रों के बाद अल्लाह ताला ने इन्हें औलाद से नवाजा, बेटे से नवाजा। तो फिर हम क्यों उसकी बारगाह से मायूस होते हैं? देखें, मैं जो आज एक आयत करीमा पढ़ने के लिए बताऊंगा, एक सूरह मुबारका,
اس کا جو ایصال کرنا ہوگا، اس کو جو آپ کو یعنی بطور ہدیہ پیش کرنا ہوگا وہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی بارگاہ میں اور حضرت زکریا علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کو پیش کرنا ہوگا، کیونکہ یہ دونوں وہ ہیں جن کی دعا کو پروردگار نے اولاد کے لیے ایسی عمر میں قبول فرمایا تھا جس وقت میں اولاد ہونا ایک ناممکن سا معاملہ نظر آیا کرتا ہے، مگر ہمارے رب نے، آپ کے رب نے، ہم سب کے رب نے ان کو اس وقت میں اولاد عطا فرمائی جس وقت میں لوگ مایوس ہو کر اپنے گھر بیٹھ جایا کرتے ہیں۔ آج میں جو عمل بتاؤں گا آپ نے اس کا ہدیہ ان دونوں ہستیوں کی بارگاہ میں پیش کر دینا ہے۔ کس طریقے سے عمل ہے، آپ کو کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، یہ اب آپ ذرا غور سے سن لیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، یہ چاہے شوہر کرے چاہے بیوی کرے، دونوں میں سے کوئی بھی کر لے، اور آپ کو یہ 41 دن پڑھنا ہوگا۔ 41 دن کا یہ عمل ہے، اور بیوی کے ناپاکی کے ایام سے پاک ہونے کے بعد سے آپ نے یہ وظیفہ شروع کر دینا ہے، چاہے اسی دن سے کر دے چاہے اگلے دن سے کر دے، اور 41 دن دونوں میں سے ایک نہ ایک اس وظیفے کو ضرور پڑھے۔ کرنا کیا ہے، آپ نے اول آخر میں 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ یعنی طاق میں آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، جوڑے کے ساتھ نہیں، طاق کے ساتھ، چاہے 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ 11 مرتبہ جتنا آپ کے پاس وقت ہو اتنی مرتبہ پڑھ لے، کم از کم 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اب وہ چاہے درود ابراہیمی ہو یا چاہے اس کے علاوہ، میری تھوڑی طبیعت بھی ناساز ہے تو اس کی وجہ سے، لیکن میں نے مناسب سمجھا، جب یہ میری نظروں کے سامنے وظیفہ آیا تو میں نے سوچا لاؤ کیوں نہ اپنے تمام ویورز کو یہ بتا دیا جائے۔ تو آپ نے 3 مرتبہ درود پاک کو پڑھ لیا۔ پڑھنے کے بعد میں آپ نے 2 تسبیح، 100 کے دانوں والی 2 تسبیح آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص قرآن پاک کی وہ سورت ہے جس کو قل شریف کے نام سے جانتے ہیں، قل هو اللہ احد، اسی کو سورہ اخلاص کہا جاتا ہے۔ بسم اللہ شریف کے ساتھ 200 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا، 200 مرتبہ سورہ اخلاص ہوگا تو 200 مرتبہ بسم اللہ شریف بھی ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد میں 3 5 7 جتنی مرتبہ بھی آپ نے اول میں درود پاک پڑھا تھا کتنی ہی مرتبہ آخر میں پھر درود پاک پڑھیں، اور اس کے بعد میں اس سب کو حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور حضرت زکریا علیہ السلام کی بارگاہ میں تحفتاً پیش کر دیں، اور اس کے بعد میں ان دونوں ہستیوں کے نام ذریعے سے اور اللہ کی بارگاہ میں خوب رو رو کر کے دعائیں کریں، اللہ سے دعائیں مانگیں، اور اس کو کسی بھی وقت میں پڑھیں، چاہے فجر بعد کا معمور بنا لیں، چاہے عشاء کے بعد، مغرب کے بعد، جو وقت آپ کے پاس میسر ہو اس وقت میں آپ پڑھنے کا دستور بنا لیں، اور ان 41 دنوں میں اپنی بیوی کے ساتھ آپ وظیفہ جوزیت بھی ادا کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے 41 دن کے بعد جب آپ اپنی رپورٹ دیکھیں گے تو جس کا آپ کو انتظار تھا کئی سالوں سے، الحمدللہ وہ آج مکمل ہونے والا ہے، وہ آج ختم ہونے والا ہے، اور آج آپ کو بہت بڑی خوشخبری ملنے والی ہے۔ سورہ اخلاص قرآن پاک کی وہ صورت ہے جس کو پڑھنے سے پورے قرآن کا بھی ثواب ملا کرتا ہے۔ تو آپ جانتے ہیں قل شریف میں پروردگار نے بہت زیادہ طاقت کو رکھا ہے، تو آپ اس عمل کو آپ ضرور کریں، ایک بار ضرور آزمائیں اپنی زندگی میں، انشاءاللہ اس کی برکت سے پروردگار آپ کو اولاد عطا فرمائے گا۔ میں دعا کرتا ہوں پروردگار جو بھی اس وظیفے کو کریں، اور جو ویڈیو دیکھ رہی ہیں مولا اگر یہ بے اولاد ہیں تو ان کو نیک صالح اولاد سے مالا مال فرما۔ دوستو ساتھیو، اسی طریقے کے اچھے نورانی اور قرآنی اور حدیثی وظائف دیکھنے کے لیے، سننے کے لیے ہمارے چینل نورانی وظائف کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کو شیئر کریں، اور ویڈیو کو لائک کمنٹ کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ آئیے دوستو چلتے ہیں، ہم آپ کے لیے پھر لائیں گے کوئی نیا سا ویڈیو، جب تک کے لیے خدا حافظ۔